अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ अनीला ज़का। इंसान कमज़ोर है लेकिन इंसान को बनाने वाला कमज़ोर नहीं। किसी पर दुनिया में उतना ही जुल्म करो जितना सह सको, और कानून कुदरत है कि कत्ल छुपता नहीं, चाहे कातिल जितना मर्जी शातिर क्यों ना हो। आज के प्रोग्राम में जो अंदरनाक वाकया मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, ये एक खातून को उसके घर में घुसकर बेदर्दी से ईंटें मार मार कर कत्ल कर देने का सानिया है। ये सानिया कैसे बर्पा किया गया? कातिल इतना शातिर कि 8 माह तक पुलिस के साथ आंख मचोली खेलता रहा और बिलाखिर धर लिया गया। कौन था कातिल और इस मकतूला से क्या चाहता था? आइए आज के प्रोग्राम में आपको दिखाते हैं। बेरारवी इंसान को कभी न कभी खतरनाक अंजाम तक ले जाती है। मर्द हो या औरत, जब वो अपनी हद फलांग ले तो इसके ऐसे ऐसे खतरनाक अंजाम होते हैं कि देखकर रूह कांप जाती है। 32 साला सलमा बीबी शक्लो सूरत से खूबसूरत नजर आती। शौहर ने उसे अलग घर भी किराए पर लेकर दिया, वहां वो रहने लगी। शौहर काम पर चला जाता। अफसोस की बात ये कि सलमा मुबैना तौर पर बेराह रवी का शिकार हो गई, जो उसकी मौत का सबब बन गया। आगे चलकर कोशिश करेंगे कि हकाइक भी आपके सामने रख दें। अब उसका शौहर, जो कि उसकी हर ख्वाहिश को पूरी करने में लगा रहा, जिसे इस बात का भी इल्म न हुआ कि उसकी बीवी उसे छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए जा चुकी है। भाई ने फोन करके पहाड़ जैसी खबर सुनाई तो अफसुर्दा शौहर घर को भागा, जहां उसके कच्चे सहन में वीराना था। लोग जमा थे, अपने रो रहे थे। शौहर बोझल दिल से अपनी बीवी का दीदार करने को तरस रहा था कि भाई ने इशारा करके बताया कि भाभी की लाश अंदर पड़ी है। तमाम तर डिपार्टमेंट्स अपनी कार्रवाई में मशगूल थे। शौहर ने अपनी बीवी को जाकर देखा तो वो जमीन पर पड़ी थी। चेहरा लहूलुहान था, सर जगह जगह से फटा पड़ा था, पास ईंट नुमा पत्थर पड़ा था जिससे इसकी जान ली गई थी। उस वक्त उसके पास आहो पुकार करने के सिवा कुछ न था। अब कुछ दिन गुजर चुके तो बात करने और इंसाफ के हुसूल के लिए कोशिश करने के काबिल हुए शख्स से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। हमें बेहद अफसोस है जो आपके घर पे क़यामत सुगरा का मंजर ढाया गया और इस तरह दिन दिहाड़े आपकी जोजा को घर में कत्ल किया गया। यकीनन एक कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। इस पर हम जितनी भी मजम्मत करें वो कम है। मेरी पूरी टीम की जानिब से, मेरे इदारे की तरफ से हमें इंतहाई आपसे हमदर्दी भी है और अफसोस भी है इस बात का। मुझे ये बताइएगा कि आपकी शादी को कितनी देर हो गई थी? सलमा बीबी यहाँ थी और आप किसी और शहर में मुकीम थे, क्या वजह थी उसकी? और आपके घर में और कौन कौन था सलमा बीबी के साथ, जिनके साथ वो रह रही थी? जी 5-6 साल हो गए। 5-6 साल हो गए थे शादी को। क्या एज थी सलमा बीबी की? तकरीबन 32-33 है। ठीक है, तो आपकी औलाद नहीं थी? नहीं औलाद। ठीक। सलमा बीबी आपके साथ जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ क्यों नहीं रह रही थी? उधर जगह नहीं थी रहने के लिए। आप कहाँ रहते थे? फैसला। वहाँ आप क्यों रहते थे? बस सिलसिला रोजगार। अच्छा, किसी फैक्ट्री में काम करते? जी नहीं, पोल्ट्री फार्म था, उधर मैनेजर था। मुर्गियों का पोल्ट्री? जी मुर्गियों का। ठीक है, मुर्गियों का एक फार्म था जिसको पोल्ट्री फार्म उर्फ़े आम में कहा जाता है। वहाँ मुलाजमत करते थे। और कितने अरसे के बाद आपका घर आना जाना होता था? 1 माह के बाद। तो सलमा बीबी यहाँ आपके वालिदैन के साथ रहती थी? नहीं, अकेली रहती थी। अकेली रहती थी? जी। ये आपका जाती घर था? रेंट पे था। तो रेंट पे घर तो आप पेंसरा में भी ले सकते थे जहाँ पे आप काम कर रहे थे। ये नजदीक था जरा। ठीक, चलें, वो खैर आपका जाती मामला है, उस पर हम आपकी अपनी राय के आपने उनको क्यों नहीं साथ रखा। आपकी दुश्मनी थी किसी से? जी नहीं, किसी के। कभी ऐसा कुछ महसूस हुआ हो आपको, या सलमा बीबी ने बताया हो कि मुझे कोई धमकी देता है या कोई रॉन्ग कॉल आती है या कोई मोहल्ले में से तंग करता है? कि अकेली खातून का आज के दौर में घर में रहना, दिन रात अकेले रहना बहुत बड़ी बात होती है। कभी कोई ऐसी बात सलमा बीबी ने बताई? कभी नहीं बताया था। कभी नहीं बताया। आपको फिर कैसे पता चला कि ये हादसा हो गया? कोई डकैती का पता चला आपको? क्या पता क्या चला था? ये मेरा कजन था जहाज, उसने कॉल की थी कि घर में ये वाकया हो गया। आप फिर फौरन वहाँ से आए? जी। आपने मौके पे क्या देखा आके? जब बड़ी पड़ी थी, लाश ही पड़ी थी, सर में ईंटें मारी। कुचला गया था? क्या घर में से कोई चीजें वगैरह भी गायब थी उस वक्त? कोई जैसे डकैती का रंग दिया? नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं था। आपने इलाके के लोगों से खुद तो पूछा होगा? परेशानी का आलम होता ना, क्या पूछना होता जब ऐसा होता। अब बहुत मुश्किल है आपके लिए। सुनी थी ना?
اچھا، میں وہی بات آپ سے کہنے جا رہی تھی کہ کچھ باتیں بہت مشکل ہیں کہ میں بھی آپ سے سوال کروں اور آپ کے زخم کرید کے آپ سے جواب مانگوں، جبکہ نہ مجھے اخلاقیات اس چیز کی اجازت دیتے ہیں، نہ میرے جرنلسٹک ایتھکس مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں یہ سوال ان سے کروں جن کی زوجہ بھی اب دنیا میں نہیں رہی، کہ کیا معاملہ تھا۔ معاملہ جو کچھ تھا وہ آپ ناظرین کے سامنے اس پروگرام میں ہم لے ہی آئیں گے۔ آپ اس کیس کے مدعی ہیں، آپ کے گھر میں جو کچھ ہوا آپ کے لیے تو زندگی بھر کا سانحہ ہے، آپ کی شریک حیات تھی، آپ کی ہم سفر تھی، اور ظاہر ہے آپ لوگوں کو بھی اولاد کی بھی خواہش تھی۔ جس نے یہ سب کچھ کیا اس کے لیے اب آپ سزا کس طرح سے مانگتے ہیں؟ انصاف کے تقاضوں میں آپ اس کو سزائے موت دلوانا چاہتے ہیں یا آپ دیت کے نام پر اسے معاف کر دیں؟ جی نہیں، سزا تو اسے ملنی چاہیے نا، سزا ملنی چاہیے، سزائے موت کا، سزائے موت کے حق میں۔ جانے والا دنیا سے چلا جاتا ہے مگر جاتے جاتے اچھی یا بری یادیں چھوڑ دیتا ہے۔ سلمیٰ بی بی کے جانے کا دکھ بھی ایسا ہی تھا جیسا ہر کسی انسان کو اپنے رشتے کے جانے کے بعد ہوتا ہے۔ اس کی کچھ یادیں، کچھ شکوے ایسے تھے جو اس کے شوہر کو مزید رنج پہنچاتے تھے، جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ محلے والوں سے کچھ اس لیے نہیں پوچھا کیونکہ کچھ شکوے ایسے تھے جو ہر بے راہ روی کے انسان کو اپنے جیون ساتھی سے ہوتے ہیں۔ اب اگر محلے والوں سے پوچھتا بھی تو کیا پوچھتا؟ کون آیا، کس نے کس کو آتے دیکھا، کون قتل کر گیا؟ سب چیزیں اب اسے خود ہی جھیلنی تھی، وہ غم ہو یا اس کی اچھی بری یادیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں ان سب کے پیچھے وہ خود بھی کھڑا تھا۔ جانے والی تو دنیا سے چلی گئی جو یہ بتا سکتی تھی کہ اس کا شوہر اسے کیوں چھوڑ کر جاتا اور 1 ماہ تک واپس ہی نہ آتا، یا وہ جانا نہیں چاہتی تھی یا وہ لے کر جانا نہیں چاہتا تھا۔ یہ اعتماد اس قدر تھا کہ وہ اکیلی رہے گی تو بھی اپنی عزت کی محافظ ہوگی، اس کو کوئی یہ نہیں کہنے والا ہوگا کہ اس کی بیوی کے پاس کوئی آتا ہے۔ اگر آج یہ کہے کہ کچھ باتوں کا اسے پہلے علم تھا تو اس میں کہیں نہ کہیں اس کی موت کی ذمہ داری اسی شخص پر عائد ہو جاتی ہے کہ یہ اسے اگر ساتھ لے جاتا، کم خرچ میں گزارا کر لیتا، مگر ساتھ رہتے تو افسوس ایسا کچھ نہ ہوتا۔ مگر یہ سب باتیں انسان کو تب یاد آتی ہیں جب زمانہ جھنجھوڑتا ہے، جب پانی سر سے گزر جاتا ہے، خوشیاں غموں میں بدل جاتی ہیں۔ پہلے تو اسے شک ہوگا کہ ایسا لگتا ہوگا محلے کے لوگ اس کی بیوی کے بارے میں غلط یا صحیح کچھ کہتے ہوں گے، مگر اعتماد تھا یا بات کچھ اور تھی؟ جب ملزم پکڑا گیا، حقیقت کھل گئی تو اب کچھ باقی نہیں بچا۔ خیر، ملزم تو فرار ہو گیا، پکڑائی میں کافی دیر بعد آیا، حقیقت تو کھل چکی۔ اب بیوی کے ساتھ پیار باقی ہے یا ختم ہو گیا؟ اگر باقی ہے تو ملزم تختہ دار تک لازمی جائے گا۔ یہ مئی میں واقعہ ہوا اور آپ کے قاتل اب ٹریس کیے گئے دسمبر میں جا کے۔ آپ کے قاتل اتنی دیر سے ٹریس ہوئے یا اس کو دیر کسی وجہ سے لگی؟ آپ مطمئن ہیں اس کیس پہ؟ جی میں 100% مطمئن ہیں؟ پولیس ڈپارٹمنٹ نے بہت ہی ساتھ دیا ہے، بہت ہی اچھے جانچ تفتیش کی ہے، کسی قسم کی کوئی لغزش تو نہیں چھوڑی کیس میں؟ کسی قسم کی کوئی نہیں چھوڑی۔ آپ سے کسی قسم کا کوئی پیسہ روپیہ کچھ مانگا تو نہیں؟ کوئی مطالبہ نہیں کیا، بہت کوآپریٹ کیا ہے، سب نے کوآپریٹ کیا ہے۔ بہت کوآپریٹ۔ میں امید کرتی ہوں کہ انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے اور جہاں تک ہم بھی آپ کی مرحومہ بیگم کی پکار بن سکے ہم ضرور بنیں گے۔ ناظرین، مدعی ہے اور جب اس طرح کا وقت آتا ہے سامنے، گھر پہ کوئی صدمہ ہوتا ہے تو انسان بے بس ہو جاتا ہے، اس کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ کس کو کیا بتائے۔ اس پورے واقعے کے پیچھے کوئی ایک ایسی چیز نہیں جو اپنے ناظرین کے سامنے رکھو، یہ واقعات ہیں، یہ واقعات سے جڑا ہوا سانحہ ہے جو رونما ہوا ہے۔ یہ اس حد تک، اس نہج تک یہ معاملہ کیوں پہنچا، اس کیوں کے پیچھے کتنے اور کڑوے سچ ہیں، وہ بٹر ٹروتھ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن بہت کچھ ہے جو اپنے ناظرین کو بھی دکھانا باقی ہے۔